मैं चौकीदार को चकमा देकर भाग तो आई, मगर खुद को संभालते ही मैंने देखा कि मेरे पास रेलगाड़ी के टिकट के नाम पर पैसे ही मौजूद नहीं थे। मगर मैं फिर भी जाकर रेलगाड़ी में बैठ गई। मुझे किसी भी हालत में वहाँ से निकलना था, उसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़ता। जब टिकट चेक करने आए तो मैं रेलगाड़ी के वॉशरूम में जाकर छुप गई। सारा दिन की थकान थी जो मैं वहाँ पर दरवाजे से टेक लगाए सो गई। कुछ लम्हों के बाद मेरी आँख किसी के बच्चे के रोने से खुली। वॉशरूम में मेरे अलावा कोई और भी मौजूद नहीं था और वह वजूद हलक फाड़ फाड़ कर रो रहा था। मैं पीछे हो गई, ना जाने मैं किसी मुसीबत का शिकार न हो जाऊं, इसलिए फ़ौरन ही संभल कर बाहर निकलने की कोशिश की। लेकिन क्या, ठीक वॉशरूम के दरवाजे के बाहर एक औरत। मेरा नाम मरियम है और मेरा ताल्लुक़ कराची से है। मैं अपनी 3 भाइयों की इकलौती बहन और अपनी अम्मा अब्बा की लाडली बेटी हूँ। मेरे सारे भाई अपने अपने कारोबार के मालिक थे। घर में हमेशा माल की कमी नहीं थी। कभी ऐसी ख्वाहिश नहीं थी जो मेरी पूरी नहीं हुई हो। और यूं ही मेरी ज़िंदगी के 21 साल अपने माँ बाप के घर गुजार दिए। घर में मोहब्बत बहुत ज़्यादा थी। जब अब्बा के पुराने जानने वाले ने अपने बेटे का रिश्ता मेरे लिए मांगा, अमन जो उम्र में मुझसे 8-9 साल बड़े थे और वे मुकीम थे, क्योंकि दोनों ख़ानदान एक दूसरे को काफ़ी पुराना जानते थे, इसलिए कुछ रस्म के बाद मेरा रिश्ता वहाँ पर तय कर दिया गया। शादी से पहले मेरी उससे इतनी बात नहीं होती। एक तो उनका और मेरा शहर अलग अलग था और दूसरा हमारे ख़ानदान में उसको अच्छा नहीं समझा जाता, इसलिए मैं भी हर समाज के लड़के की तरह अपने पति को नहीं जानती थी। आज वे दिन आ ही गया जब मैं ब्याह कर अपने पति के घर चली गई। अमन की दोनों ही शादीशुदा थीं और अपने अपने घर में खुश थीं। हर माँ बाप की तरह मेरे माँ बाप ने भी मेरे लिए एक अच्छे ख़ानदान को ढूंढा और कोशिश भी यही थी। मगर क्या है, जब किस्मत आजमाने पर उतर आए तो क्या करें। शुरू के महीने में तो बहुत अच्छे गुजरे। अक्सर ही अमन घर से ज़रूरी और गैर ज़रूरी कामों से घर से बाहर रहते थे। मुझे ताजुब होता, मगर मुझे मेरी सास ने समझाया कि इस तरह के कारोबारी मामलों में शहर से बाहर रहना मामूली बात होती है। मगर जब उनका घर में लगाव बिल्कुल ही ख़त्म हो गया तो मैंने एक दिन उनसे पूछ ही लिया कि ऐसा कौन से काम हैं जो वे घर से बाहर जाकर ही करते हैं। साथ ही मैं अपने लिए उनका रूखा रवैया महसूस करती थी। हमारी शादी को मुश्किल से 4 महीने ही हुए थे जब मेरी अमन से बहस हो गई, जो एक लड़ाई का रूप ले रही थी। मैंने तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश की थी कि बात संभल जाए, मगर अमन तो पीछे ही पड़ गए। कुछ वाक़यों के बाद मेरी सास का रवैया भी मुझसे बदल गया। बात बात पर मुझे हर चीज़ में नुक्स निकालना उनका पसंदीदा काम बन गया। इस बारे में मैंने अमन से बात करने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने तो मुझे उल्टा ही डांट कर कहा कि उनकी अम्मी को मुझसे पहले ही शिकायत है, यकीनन तुम्हारी ही कोई गलती है। मैं हैरान परेशान थी, उनकी बातों की तरफ सोचती रह गई कि मैंने क्या किया है, और इस बात का जवाब मुझे कुछ दिनों के बाद अमन की अम्मी से मिल गया, जब उन्होंने मुझे एक रोज़ ताना मारते हुए कहा कि अब तक उनके बेटे को औलाद की खुशी नहीं दे सकी। मैंने उनको समझाने की कोशिश की, इसमें मेरा तो कोई कसूर नहीं है। जिस तरह ये सब कुछ होना लिखा हुआ है वैसा ही होगा, कोई होने से रोक नहीं सकता, और ना ही मेरे बस में है कि मैं वक्त से पहले अल्लाह के फ़ैसलों में टांग अड़ा सकूं। मगर मेरी इस बात को भी उल्टा बदतमीज़ी करार करके मुझे ख़राब और क्या क्या सुनाया गया। अब तो मेरे माँ बाप को भी सब में घसीटा गया, जिस पर मैं चाहने के बावजूद भी कुछ न कर सकी, क्योंकि मुझे अपने घर को बचाना था। अभी तो मैं पहले ही मामले को हल न कर चुकी थी कि मेरा पति अक्सर रातों को घर नहीं होता। मैं कैसे अपने घर को मकान बना पाती। जुल्म तो ये था कि मैं अपने माँ बाप को, अपने भाइयों से इस बारे में कोई बात न करती, क्योंकि वे परेशान न हो जाएं, और चुपचाप ही सब कुछ बर्दाश्त करती रही। एक दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा, जैसे हर समाज की औरत करती है। वक्त गुजरता रहा और यूं ही हमारी शादी को 6 महीने हो गए। जब अमन ने पहली बार मुझ पर हाथ उठाया, उस वक्त मेरा सारा गरूर ख़त्म हो गया और मैंने ये पूछ भी लिया कि वह बीवी के होते हुए घर के बाहर क्यों रहते हैं। उन्होंने मेरी इतनी सी बात पर आपे से बाहर हो गए और मुझ पर चीखने चिल्लाने के साथ साथ मुझ पर हाथ भी उठाया। आज तक मेरे भाइयों और अब्बू ने ऊंची आवाज़ में बात नहीं की थी, और हाथ तो उठाना बहुत दूर की बात
رات ہوتے ہوئے میری آنکھ لگ گئی، مجھے پتہ ہی نہیں چلا، مگر جب صبح آنکھ کھلی تو خود کو اپنے ٹھنڈے فرش پر نیچے تپتے ہوئے پایا۔ خود ہی ہمت جما کر فریش ہو کر چلی گئی اور گھر کے باہر کام کرنے لگی۔ گھر کے کام کرتے ہوئے بھی مجھے اس بات کا احساس ہونے لگا کہ میری طبیعت بھی بالکل ٹھیک نہیں تھی اور ایک دم سے ہی میں زمین پر گر کر بے ہوش ہو گئی۔ گھر میں ماحول کے مطابق گھر میں ملازم اور میرے مطابق کوئی بھی نہیں تھا۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ میرے ساس اور میرے باقی گھر والوں کو ایسے کون سے کام ہیں جن سے ان کے گھر میں دل ہی نہیں لگتا، لیکن جو بھی تھا وہ ٹھیک نہیں تھا۔ کم سے کم میرے سینس یہی کہتے تھے۔ میرے نوکر مجھے سہارا دیتے ہوئے کمرے میں لے کر آئے اور فیملی ڈاکٹر کو فون کر کے بلایا اور شاید میری ساس کو بھی، کیونکہ دونوں ہی لوگ گھر آ گئے تھے۔ ڈاکٹر نے جو بتایا اچھا ہی ہوا جو وہاں پر امن کی امی موجود تھی۔ میں امید سے تھی، یہ خبر شاید مجھے نئی زندگی کی شروعات تھی۔ میں بہت زیادہ خوش ہو گئی۔ امن کی ماں کا رویہ بھی میرے سے بدل گیا، وہ میرا خیال رکھنے لگی، مگر اس روز جو ہوا اس کو نہ تو میں ہی اور نہ ہی امن کی امی روک سکی۔ امن کو کسی کاروباری معاملے میں بہت بڑا نقصان ہوا۔ وہ جب گھر آئے تو بہت غصے میں تھے، جس کا اندازہ کمرے کی بکھری حالت دیکھ کر لگایا جا سکتا تھا۔ میں پانی لے کر کمرے میں گئی۔ کیا ہوا امن؟ میں نے سوچا کہ میں امن کے موڈ کو کچھ صحیح کر لوں گی، لیکن قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ امن نے میری بات سننے کے بجائے مجھے دور دھکا دیا، مجھ سے کھڑا نہیں ہوا گیا اور دھکے کی وجہ سے زمین پر گر گئی، اور پھر وہی ہوا جو نہیں ہونا چاہیے تھا۔ میرا بچہ اس دنیا میں آنے سے پہلے ہی مجھ سے چھین گیا۔ ساتھ ہی ایک اور قیامت جو مجھ پر آئی تھی وہ یہ کہ اب میں کبھی ماں نہیں بن سکوں گی۔ مجھے اپنی کچھ مہینے پرانی والی زندگی اور ساری سختیاں محسوس ہونے لگی، اور ہوا بھی یہی میرے لیے۔ جو زندگی خوشگوار بن رہی تھی وہ دوبارہ سے روٹھ گئی۔ اب میں دن رات صرف اپنے سسرال اور اپنے پتی کی بے رخی دیکھتی تھی، اور ساتھ ہی ایک کام ہی جو میں روزانہ کرتی وہ اپنے مائکے میں کہنا تھا کہ یہاں سب کچھ اچھا چل رہا ہے۔ میری بچپن کی دوست رضوانہ صرف وہی تھی جو مجھے سنتی تھی اور میرے دل کے حال سے واقف تھی۔ اس روز بھی میں اس سے فون پر بات کرتے ہوئے چھت پر آ گئی، جہاں مجھے نیچے کا منظر صاف نظر آ رہا تھا۔ ہاں، آواز تھوڑی ہلکی آ رہی تھی۔ کچھ یوں تھا کہ لان کی کرسیوں پر آمنے سامنے دونوں ماں بیٹے بیٹھے تھے، اور اب مجھے معلوم ہوا کہ میری ساس میرے پتی کو مجھے اپنے ساتھ پارٹی میں جانے کا مشورہ دے رہی تھی، جو امن کی اس ڈیل کو فیصلہ کرانے میں کام آ سکتی ہے جو رکی ہوئی ہے۔ اور اسی کا غصہ تو امن نے نکالا تھا میرے اوپر جب میں نے اپنے بچے کو کھویا تھا۔ میں اپنے ساتھ اس طرح بیوی کو لے جانے کے مقصد سے خوب زیادہ واقف تھی، اور اس لمحے مجھے شدت سے احساس ہوا کہ میں نے اپنے گھر والوں سے یہ سب کچھ چھپا کر بہت کچھ غلط کیا ہے۔ امن کے چہرے سے صاف دکھ رہا تھا کہ وہ اپنی ماں کی باتوں پر راضی ہے۔ مجھے اپنی آخری امید کی کرن بجھتی ہوئی محسوس ہوئی۔ اب جو بھی کرنا تھا اپنا نام، اپنی عزت بچانے کے لیے وہ مجھے خود ہی کرنا ہے، یہ تو طے تھا، لیکن کروں کیا؟ کیسے راتوں رات اس جہنم سے نکل جاؤں؟ اس کے لیے مجھے ایک ہی حل سوچا کہ میں رات کو سب کے سو جانے کے بعد گھر سے نکل جاؤں۔ ریلوے اسٹیشن کا راستہ مجھے معلوم تھا اور مجھے رات کی گاڑی سے ہی کراچی کے لیے روانہ ہونا تھا۔ میں گھر سے کچھ بھی چیز لے کر نہیں جا سکتی تھی، مجھے معلوم تھا، مگر اس طرح خالی ہاتھ نکلنا پڑے گا۔ مجھے احساس نہیں تھا، اور جو مجھے لگا تھا کہ آنے والے دنوں میں مجھے پارٹی میں جانا تھا وہ غلط تھی، کیونکہ ان لوگوں نے تو اسی رات کھانے پر بلایا تھا۔ میں اس شخص کو پہلی نظر میں پہچان گئی تھی، یہ وہی تھا جس نے کراچی میں میرے بابا کی بہت زیادہ لڑائی ہوئی تھی۔ جب اس کو معلوم ہوا کہ میں اس کے پرانے کاروباری کی بیٹی ہوں تو وہ لازمی اس بات کو میرے باپ کے خلاف استعمال کرے گا۔ اب مجھے اپنے ساتھ اپنے باپ کی عزت کو بھی بچانا تھا۔ میں اپنے کمرے میں آئی اور جلدی سے اپنی دوست رضوانہ کو کال لگایا، اس وقت اسے سب کچھ بتا دیا اور کہا کہ وہ میرے گھر جا کر ابھی اور اسی وقت میری اماں کو سب کچھ سچ بتا دے اور ایک ٹیکسی فوراً میرے گھر پر بھجوا دے جو مجھے ریلوے اسٹیشن پر چھوڑ دے۔ اس نے ویسا ہی کیا، اور 5 منٹ بعد میں چوکیدار کو چکمہ دے کر ٹیکسی میں سوار ہو گئی۔ رضوانہ مجھے پل پل مانیٹر کر رہی تھی۔
मगर अब उसको मेरे घर जाना था। जब गाड़ी घर से थोड़ा दूर पहुंची तो मुझे ऐसा लगा कि मैं अपने साथ सिवाय हाथ में मौजूद चंद नोट और मोबाइल के अलावा कुछ नहीं लाई। टैक्सी के किराए के बाद मेरे पास रेलगाड़ी के टिकट के नाम पर पैसे भी मौजूद नहीं थे, मगर मैं फिर भी रेलगाड़ी में जाकर बैठ गई। मुझे किसी भी सूरत में उसी रात वहाँ से निकलना था। उसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़ता। कुछ लम्हों के बाद वहाँ आँख मेरी बच्चे की आवाज़ के रोने से खुली। वॉशरूम में मेरे अलावा कोई और मौजूद नहीं था और वे वजूद अब हलक फाड़ कर रो रहा था। मैं पीछे हो गई, ना जाने मैं किसी मुसीबत का शिकार न हो जाऊं, इसलिए फ़ौरन संभल कर बाहर निकलने की कोशिश की। मगर ये क्या, ठीक वॉशरूम के दरवाजे के बाहर एक औरत इंतज़ार में खड़ी थी। मुझे शदीद परेशानी का एहसास हुआ। अगर मैं उस बच्चे को ही पढ़ा रहने दूं तो आने वाली औरत उसका इल्ज़ाम मेरे ऊपर न डाल दे। मुझे और कुछ समझ नहीं आया तो मैंने उस बच्चे को उठाकर वॉशरूम से बाहर निकल गई। वह बच्ची मेरी गोद में आते ही रोना भूलकर मुझे देखने लगी। ये मेरे लिए एक बहुत ही अजीब सा एहसास था। अपनी औलाद को खोने के बाद मैंने किसी बच्ची को अपनी बाहों में पहली बार लिया। वॉशरूम के बाहर इंतज़ार करती औरत ने दरवाज़ा खटखटाया और साथ ही ऊंची आवाज़ में कह रही थी। मैं संभली और बच्चे को संभाल कर बाहर निकल गई। अब मैंने बच्चे के लिए पूरी गाड़ी का चक्कर लगाना था और देखना था कि कौन उस बच्ची को चलती रेलगाड़ी में छोड़ कर चला गया। मैंने हर औरत के पास जाकर पूछा, मगर मैं नाकाम हो गई और स्टेशन आ गया जहाँ मुझे उतरना था। जैसे ही मैं गाड़ी से उतरी मुझे यूं लगा कि कोई मेरा पीछा कर रहा है। मैं उसी शख्स की तलाश में इधर उधर देखने लगी जब एक भारी भरकम वजूद की मालिक मेरे पास आकर रुकी और कहने लगी, ये मेरा बच्चा है जो तुमने उठा रखा है। इससे पहले कि मैं उस औरत से कोई सवाल कर दी, 15-16 साल की बच्ची मेरे पास आई कि ये मेरी बेटी है। ये औरत अगवा कर रही है। मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं किसकी बात पर यकीन करूं। मैं उस वक्त किसी बहस मामले में नहीं पड़ना चाहती थी जब अपनी जान के लाले पड़े हों, मगर कुछ था जो उस बच्ची की आंखों में मौजूद था और उसकी सच्चाई की गवाही दे रहा था। उसी लम्हे वे भारी भरकम वजूद वाली औरत बच्चों को मुझसे छीनने की कोशिश की, मगर उस लम्हे वे मेहरबान हाथ बीच में ना आते तो यकीनन मैं उस औरत से हार जाती। मेरा मनचला भाई रिजवाना के बताने पर रेलवे स्टेशन पर मौजूद था। जब मुझे इस तरह लड़ते हुए देखा तो मेरे करीब आया। मैंने उनको देखते ही हर चीज़ भुलाकर उनसे चिपक कर रोने लगी। मुझे जैसे इतने अरसे के बाद कोई कंधा रोने के लिए नसीब हुआ। जब मेरा दिल कुछ हल्का हुआ तो मुझे अपनी गोद में मौजूद बच्ची और पास खड़ी लड़की का वजूद नज़र आया। उस लड़की की आंखों की सच्चाई ये यकीन करके मैंने भाई को उन दोनों को अपने साथ ले जाने के लिए कहा। उन्होंने भी बिना किसी एतराज़ से मेरी बात मान ली। जब मैं घर पहुंची तो सभी लोग मेरा इंतज़ार में बैठे थे। रिजवाना उन्हें सब कुछ बता चुकी थी, अपने ऊपर होते हर इस जुल्म को जो मैंने अकेले बर्दाश्त किया। जब अपने माँ बाप के सामने खुला पाया तो मैं अपना आप को खो चुकी थी। मेरे भाइयों का जवान खून जोश मारने को बेताब था। अम्मा ने सबको कह दिया कि वे मुझे दोबारा इस घर में जाने नहीं देंगी जहाँ मेरा ये हाल कर दिया गया। मेरा और भाभीियों का ताल्लुक भी कुछ ऐसा नहीं था कि जो मुझे गमगीन देखकर खुश हो जाती, बल्कि सभी घर वाले मेरे गम में बराबर के शरीक थे। अपने साथ अनजान आई लड़की को मैंने मुलाजिम के साथ भेज दिया और घर वालों को बताया कि ये लड़की मेरे साथ कराची से आई है और ये भी किसी मुसीबत का शिकार है, इसलिए मैं उसको अपने साथ घर ले आई हूँ। इस बात पर किसी ने भी कोई एतराज़ नहीं किया। भाभीियों का ताल्लुक भी कुछ ऐसा नहीं था कि जो मुझे गमगीन देखकर खुश हो जाती, बल्कि सभी घर वाले मेरे गम में बराबर के शरीक थे। अपने साथ अनजान आई लड़की को मैंने मुलाजिम के साथ भेज दिया और घर वालों को बताया कि ये लड़की मेरे साथ कराची से आई है और ये भी किसी मुसीबत का शिकार है, इसलिए मैं उसको अपने साथ घर लेकर आ गई हूँ। इस बात पर किसी ने भी कोई एतराज़ नहीं किया। वे सब अभी तक उसी गम में मौजूद थे कि उनकी लाडों से पली बेटी कितनी मुश्किलों से आई है। उस रात में अम्मा की गोद में सर रखकर बहुत देर के बाद सुकून में सोई। उस लड़की की कहानी के मुताबिक जानने को मैंने अगले रोज़ पर छोड़ दिया। सुबह हुई तो मालूम हुआ कि मेरे ससुराल वालों ने अब्बा से राब्ता किया है और मेरी गुमशुदगी के मुताबिक रिपोर्ट लिखवाई है
اور کچھ اور بھی کہا تھا۔ تبھی گھر کا ماحول مجھے کچھ گرم محسوس ہوا۔ ابا نے اس روز شام مجھے اپنے کمرے میں بلایا اور مجھ سے پوچھا کہ اب تم کیا کرنا چاہتی ہو؟ تو میں خاموش ہو گئی، مگر آنکھوں میں آنسو بالکل بہہ رہے تھے۔ وہ سب میری تکلیف کو محسوس کر رہے تھے، اس لیے خود ہی ابا نے کہا کہ وہ مجھے برے لوگوں میں دوبارہ نہیں بھیجنا چاہتے، اور یہی میں بھی چاہتی تھی، اس لیے خاموشی سے سر جھکا لیا۔ میں جب وہاں سے اٹھ کر آئی تو مجھے سرونٹ کوارٹر میں موجود اس لڑکی کا خیال آیا۔ میں اماں کو بتا کر وہاں چلی گئی۔ مجھے جاننا تھا کہ اس چھوٹی سی لڑکی کے ساتھ ایسا کیا ہوا تھا جو ایک بچی کو گاڑی کے واش روم میں چھوڑ کر اکیلی چلی گئی۔ کوارٹر میں بالکل اندھیرا تھا، بس وہ لڑکی اور چھوٹی بچی کے علاوہ وہاں کوئی اور موجود نہیں تھا۔ میں نے دروازہ دھکیلا تو اس کمرے سے بہت تیزی سے ہوا آئی۔ میں نے اس کے قریب ایک کرسی ڈالی اور وہاں پر بیٹھ گئی۔ جو کل رات سے ایک ساتھ ہونے کے باوجود بھی میں اس کی تکلیف ہونا نہیں جان سکی۔ اس کا نام بانو تھا اور وہ واقعی 15 سال کی تھی۔ یہ جان کر مجھے بہت زیادہ حیرت ہوئی کہ یہ بچی واقعی بانو کی ہے، جو محض بعض دن کی ہے۔ مجھے یہ سب جان کر بہت زیادہ احساس ہوا کہ آخر یہ کون ہے اور کیوں اپنی بیٹی کو چھوڑا اور پھر اس کی حفاظت کا خیال رکھتے ہوئے اس کے پیچھے یہاں تک آ گئی۔ میں نے اتنے سوال ایک ساتھ آنے پر وہ لڑکی گھبرا کر گہری سانس لے کر اپنی بات کا واقعہ سنایا۔ میرا تعلق کچی آبادی سے ہے۔ میرا باپ ایک مزدور ہے جو ایک کارخانے میں ایک نوکر ہے۔ ہم 5 بہنیں تھیں اور ہمارا حسن ہی ہماری آخری نعمت تھی، کیونکہ جہاں گھر میں کمانے والا 1 اور کھانے والے 6 ہوں اور وہ بھی کم آمدنی کے ہوتے ہوئے تو مشکلیں تو ہمارے ساتھ ہر دم رہتی تھی۔ ایک روز ابا گھر کے کھانے کا ٹفن نہیں لے کر گئے تو اماں نے مجھے کہا کہ میں ابا کو کارخانے میں جا کر دے آؤں۔ میں بھی جھومتے ناچتے گاتے ٹفن لے کر چلی گئی۔ جب وہاں پہنچی تو معلوم ہوا کہ کارخانے کے مالک اکلوتے بیٹے امن صاحب دورے پر آئے ہوئے تھے۔ میں اتنے لمبے راستے سے چل کر آئی تھی، کسی صورت میں کھانا ابا کو دیے بنا جانے کے لیے راضی نہیں تھی اور گیٹ پر ہی چوکیدار کے ساتھ بحث میں لگ گئی۔ جب ہم دونوں نے چھوٹے صاحب کو اپنے پاس آتے ہوئے دیکھا تو انہوں نے مجھے سوالیہ نظروں سے دیکھا اور مجھے دیکھنے کے بعد چوکیدار سے پوچھا کہ میں کون ہوں، کیونکہ میرا یہاں آنا جانا لگا رہتا تھا، اس لیے چوکیدار چاچا مجھ سے واقف تھے۔ اس لیے انہوں نے صاحب کو سب کچھ بتایا اور ابا کو کھانا دینے کی اجازت دے دی۔ میں تو وہاں سے واپس آ گئی، مگر امن صاحب کا سکون اپنے ساتھ لے آئی۔ کچھ ہی دنوں بعد امن صاحب نے میرے رشتے کی بات کی۔ ابا تو آسمان پر اڑنے لگے۔ اس نے تو گھر والوں سے پوچھنے کا وقت بھی نہ لیا اور فوراً ہی شادی کے لیے حامی بھر دی۔ میرے گھر میں سبھی اس فیصلے سے بہت زیادہ خوش تھے، کیونکہ ان کو لگتا تھا کہ صاحب سے شادی کرنے کے بعد ہماری حیثیت بدل جائے گی، مگر مجھے ایسا کبھی نہیں لگا تھا۔ میرے چاہنے یا نہ چاہنے کے باوجود بھی ہماری شادی سادگی کے ساتھ 1 ہفتے کے بعد ہی کرا دی گئی۔ امن نے ابا کو ایک گھر لے کر دیا جو ہمارے پچھلے گھر سے بہت زیادہ اچھا تھا، اور وہ مجھے اپنے ساتھ ایک فلیٹ میں لے کر آ گئے۔ کچھ مہینوں بعد ہماری شادی بہت سکون سے رہی، لیکن اچانک ایک دن مجھے معلوم ہوا کہ امن کی شادی ہو رہی ہے۔ یہ تو مجھے معلوم تھا کہ وہ اپنے خاندانی شادی کرے گا، لیکن اس وقت جب میں پیٹ سے ہوں وہ مجھے کیسے چھوڑ کر جا سکتے ہیں؟ امن کا رویہ بدلتا جا رہا تھا۔ اس کو صرف اس بات سے مطلب تھا کہ میں اس کو بیٹا دوں، اس کے بعد وہ مجھے اپنا نام دیں گے۔ اب میں خوف زدہ رہنے لگی۔ امن کبھی میرے پاس، کبھی اپنی دوسری بیوی کے ساتھ اپنے گھر میں رہتے۔ ان کا رویہ اپنے ساتھ ہی بدلتے ہوئے میں نے دیکھا۔ اب میری بھی ایک ہی خواہش تھی کہ میرا بیٹا پیدا ہو جو مجھے نام اور مقام دے گا، مگر قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا اور میرے یہاں ایک بیٹی نے جنم لیا۔ اس بات کی خبر جب میرے گھر والوں نے امن کو دی تو انہوں نے یہ کہہ کر فون کاٹ دیا کہ میرا اس بچی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ مجھے اپنی دنیا بکھری ہوئی محسوس ہوئی اور سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کروں، اس لیے میں نے اس بچی کو جان چھڑانے کا فیصلہ کیا اور اس کو لے کر ریل گاڑی میں رکھ دیا۔ اس لیے میں نے اس بچی سے جان چھڑانے کا فیصلہ کیا اور اس کو ریل گاڑی میں لے کر بیٹھ گئی۔
मगर मुझसे वहाँ पर वापस नहीं जाने का हुआ। मैंने बच्ची को छोड़ने का फ़ैसला तो कर लिया, मगर साबित कदम उठाना उस वक्त मुश्किल चीज़ थी। इसलिए मैं ना चाहते हुए भी यहाँ तक का सफ़र तय कर आई हूँ, क्योंकि अब मुझे एहसास हुआ है कि इस बच्ची के सिवा मेरा कोई भी अपना नहीं, इस बच्ची का बाप भी नहीं। मैंने उसकी सारी बात खामोशी से सुनने के बाद सिर्फ़ एक सवाल किया, क्या उसके पति के कारखाने का नाम अमन कारपेट है? इस बात पर उस लड़की ने अपना सर हिलाया और जो मेरा शक अमन का नाम सुनकर पैदा हुआ था, ये यकीन में बदल गया। उस लड़की का और मेरा पति एक ही है और हम दोनों का मुजरिम एक ही है। मैंने जब ये बात उसको कही तो वह हैरान होकर मुझे सुकून से देखने लगी कि मैं उसको बेटी के साथ में घर से क्यों नहीं निकाल रही, और इस बात पर मैं ज़ख्मी सा मुस्कुरा कर रह गई। साथ ही उसको अपनी तरफ की कहानी सुनाई और ये भी कि मैं अमन से तलाक ले रही हूँ। अल्लाह ताला ने ज़्यादातर बिरादरी सिर्फ़ पहचान के लिए बनाई थी, मगर हम इंसान इसको कुछ ज़्यादा ही सीरियस लेते हैं, खुलेआम इंसानों की बेइज्जती करते हैं। अपने से कम लोगों पर हुक्म जुल्म ना करें। उस लड़की को कहीं ना कहीं ये लगता था कि मैं उसकी मदद नहीं करूँगी क्योंकि वे एक गरीब परिवार से है, लेकिन मैंने उसके साथ बिल्कुल भी ऐसा नहीं किया। मैंने उससे वादा किया कि मैं अमन के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज कराऊंगी और जो तुम्हारे साथ गलत हुआ उसका भी बदला लूँगी, और अपने साथ जो गलत हुआ उसका भी बदला लूँगी। अगले ही दिन मेरे अब्बू ने अदालत में मुकदमा कर दिया और अदालत में अमन कसूरवार साबित हो गया और आज तक वे जेल की हवा ले रहा है। और मेरे अब्बू ने मेरी शादी एक खूबसूरत से लड़के से दोबारा करा दी और उस लड़की को भी मेरे अब्बू ने अपनी बेटी बना कर रख लिया। आज वे लड़की भी खुश है और मैं भी बहुत ज़्यादा खुश हूँ। धन्यवाद दोस्तों।